बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर मोहम्मद अयूब पाक चाना मेडिकल होम से हाजिर खिदमत है। आज हमने जिस टॉपिक पर बात करनी है वो है हेपेटाइटिस डी के मुतालिक। हेपेटाइटिस डी को HDV भी कहते हैं। HDV से बनता है हेपेटाइटिस डेल्टा वायरस। हेपेटाइटिस डेल्टा वायरस इससे बनता है। क्या बनता है? हेपेटाइटिस डेल्टा वायरस। याद रखें, हेपेटाइटिस डी उसको होगा जिसको हेपेटाइटिस बी होगा, यानी हेपेटाइटिस बी के साथ ये मिलकर जिगर पर असर अंदाज होता है। हेपेटाइटिस डी और बी दोनों मिल जाते हैं और जिगर को मुतासर करते हैं। याद रखें कि सिर्फ अकेला हेपेटाइटिस डी हो, ये डेल्टा वायरस हो, तो कोई ये जिस्म को, कोई जिगर को ये असर अंदाज नहीं होता। ये कुछ वक्त के लिए होता है जिस्म के अंदर और चंद ही हफ्तों में ये खुद ब खुद ही ख़त्म हो जाता है, जिस्म से निकल जाता है, डिस्ट्रॉयड हो जाता है। यानी अकेला हेपेटाइटिस डी हो तो इसकी कोई इलाज की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये खुद ही चंद हफ्तों में ख़त्म हो जाता है, इसका वायरस मर जाता है। लेकिन अगर हेपेटाइटिस बी हो चुका है पहले और उसके साथ हेपेटाइटिस डी भी आ गया, ये दोनों मिल गए, फिर ये नहीं मरता, फिर ये अपना काम दिखाता है, फिर जिगर पर असरअंदाज होता है। जिगर पर असरअंदाज हो के अपनी बीमारी को ये ज़हर करेगा हेपेटाइटिस बी के साथ मिलकर, और ये जिगर को मुतासर करेगा, जिगर में सोजश पैदा होगी। और हेपेटाइटिस बी में जो इलामतें, जो उसकी वजूहात होती हैं, जो इलामात होती हैं, वो पूरी की पूरी होंगी और इसके मिलने से बल्कि और ज़्यादा असर अंदाज होगा हेपेटाइटिस बी का वायरस। तो जब ये अकेला हो, ये हेपेटाइटिस डेल्टा वायरस, हेपेटाइटिस बी ना हो, तशख़ीस से ये ज़हर होता है। तशख़ीस कैसे होती है? टेस्टों से। लेबॉरेटरी टेस्ट जब करवाए जाते हैं तो सारी ये पता चलता है कि कौन सा हेपेटाइटिस ए है, बी है, सी है, डी है, ई है, जी है, ये किस्में हैं। तो इनकी तशख़ीस होती है टेस्टों से। टेस्ट करवाए जाते हैं तो तशख़ीस होती है, टेस्टों से ही पता चलता है कि ये कौन सा वायरस है। तो याद रखें कि अकेले में हेपेटाइटिस डी का वायरस हो, डेल्टा वायरस इसको बोलते हैं, ये कुछ भी नहीं करता है, कोई इलाज की ज़रूरत नहीं होती है, ख़ुद ही ठीक हो जाता है। चंद हफ्तों के बाद ये ख़ुद मर जाता है, ख़त्म हो जाता है, जिस्म से निकल जाता है। अगर हेपेटाइटिस बी पहले हो चुका है, फिर ये हेपेटाइटिस डी का वायरस भी तशख़ीस में आ जाए, टेस्टों में आ जाए, तो फिर ये बहुत तगड़ा असर करेगा। हेपेटाइटिस बी के साथ मिलके फिर ये दो हो जाएंगे, फिर जिगर को मुतासर करेंगे। तो अभी हम वजूहात की बात कर लेते हैं कि किन वजूहात से ये हेपेटाइटिस बी और ये डी मिलके काम करते हैं, काम दिखाते हैं अपना। वजूहात क्या होती हैं, काज़ेज़ क्या होती हैं, हम उनकी बात करते हैं। अफेक्टेड सरंज के इस्तेमाल से, अफेक्टेड नीडल
اور افیکٹڈ کوئی اور چیز کے لگ جانے سے، جس کے ساتھ متاثرہ شخص کا خون لگا ہو، اس کے استعمال سے یہ وائرس جسم کے اندر چلا جاتا ہے اور بیماری کو ظاہر کرتا ہے۔ بلڈ ٹرانسفیوژن سے، سیکسول سے، اسی طرح مدر کو اگر ہیپاٹائٹس کوئی بھی ہے تو وہ بچے کے اندر بھی آ سکتا ہے۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس میں بھی یہ ہیپاٹائٹس کا کوئی وائرس جو ہے وہ لگ سکتا ہے اس بچے کو۔ اسی طرح جنسی ملاپ سے، سیکسول وغیرہ کرنے سے، اس سے بھی ہیپاٹائٹس کا وائرس جو ہے منتقل ہو جاتا ہے۔ سلیوا سے، تھوک وغیرہ سے بھی لگ سکتا ہے۔ تو یہ وجوہات ہوتی ہیں اس کے لگنے کی۔ اسی طرح کچھ لوگ ٹیٹو بنواتے ہیں، جو کہ اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے، یہ بندیاں بنواتے ہیں، اور کچھ لڑکیاں، عورتیں وغیرہ، تو ان سے بھی افیکٹڈ وہ کوئی سوئی ہو تو اس سے بھی لگ سکتا ہے۔ یہ ہیپاٹائٹس کا کوئی بھی وائرس ہو، کسی قسم کا بھی ہیپاٹائٹس ہو تو یہ وائرس پھیل سکتا ہے اور خون چڑھانے سے لگ سکتا ہے۔ ابھی ہم علامات کی بات کرتے ہیں کہ کیا علامتیں پائی جاتی ہیں۔ علامتیں، سمپٹمز اس کی یہ ہیں کہ لاس آف اپیٹائٹ، بھوک نہیں لگے گی، فیور ہوگا، بخار ہوگا، نیزیا ہوگا، وومٹنگ ہوگی، جوائنٹ پین ہوگا، باڈی پین ہوگا، ہیڈ ایک ہوگا، اسی طرح بخار کی کیفیت ہو سکتی ہے اور ویکنس ہوگی، سکلیرا ہوگا۔ سکلیرا جو ہے یلو نظر آئے گا۔ سکلیرا سے مراد یہ جو آنکھ کا سفیدی والا حصہ ہے، اس کو سکلیرا کہتے ہیں۔ سکلیرا جو ہے یہ بہت پیلے رنگ کا نظر آئے گا اور پیشاب پیلا آئے گا۔ اسی طرح پخانہ بھی پیلا ہو سکتا ہے۔ اگر زیادہ کوئی مسئلہ ہو تو پورے جسم کا رنگ پیلا ہو سکتا ہے، سکن پیلی ہو سکتی ہے۔ ایسی علامتیں پائی جاتی ہیں۔ ابھی ہم اس کی ٹیسٹوں کی بات کرتے ہیں کہ ٹیسٹوں سے اس کی تشخیص ہوتی ہے۔ ٹیسٹوں وغیرہ کرانے سے اس کی تشخیص جو ہوتی ہے ٹیسٹوں سے، تو ٹیسٹ کون سے کرائے جاتے ہیں؟ ALT ٹیسٹ ہوتا ہے، SGDP ہوتا ہے، SGOT ہوتا ہے اور LFT ہوتا ہے، لیور فنکشن ٹیسٹ۔ ایسے ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں۔ تو پیشاب کا ٹیسٹ کروایا جاتا ہے، پیشاب کے ٹیسٹ سے بھی پتہ چلتا ہے یہ ٹیسٹوں وغیرہ سے۔ اور جب پوری تشخیص ہوتی ہے تو اس کا علاج جو ہے کروایا جاتا ہے میڈیسن سے۔ والسلام، ڈاکٹر محمد ایوب، اللہ حافظ۔